Assalamualaikum dear students and parents. I hope you all are well with your family at your home. Students, all of you know that the present pandemic of COVID-19, so because of this I have started lectures of your computer book. So take out your books and get ready for today's lesson. Today we are going to discuss about the types of computer unit number 1. इस चैप्टर में सबसे पहले आप देखेंगे व्हाट इज़ कंप्यूटर, यानी कंप्यूटर क्या है। कंप्यूटर वो इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है जो आपसे डेटा या इंफॉर्मेशन कलेक्ट करती है, फिर दी गई इंस्ट्रक्शन या प्रोग्राम के मुताबिक उसको प्रोसेस करती है। इंफॉर्मेशन का रिजल्ट जो कंप्यूटर आपके सामने लेकर आता है वो नंबर, टेक्स्ट, पिक्चर, साउंड किसी भी सूरत में हो सकता है। कंप्यूटर को उसके बेसिक वर्किंग प्रिंसिपल की वजह से डिफरेंट टाइप्स में डिवाइड किया जाता है। जब भी हम टाइप्स ऑफ कंप्यूटर की बात करते हैं तो हमारे पास 3 किस्म के कंप्यूटर आते हैं, एनालॉग, डिजिटल और हाइब्रिड। तो सबसे पहले जो कंप्यूटर की टाइप है वो कौन से कंप्यूटर हैं? एनालॉग कंप्यूटर। तो एनालॉग कंप्यूटर क्या है? एनालॉग कंप्यूटर वो कंप्यूटर हैं जो डायरेक्ट हमारी ज़बान में आंसर नहीं देते, मतलब हमें डिजिट्स में आंसर नहीं देते। जब हम उनसे कोई कैलकुलेशन परफॉर्म करवाते हैं तो उसे देख के उसके रिजल्ट से हमें अंदाज़ा करना होता है कि इसका आंसर क्या है। एनालॉग कंप्यूटर कंटिन्यूसली काम कर सकते हैं, जैसा कि आपकी बुक में आपको स्पीडोमीटर्स ऑफ व्हीकल्स, बिलिंग मशीन्स, वेदर प्रोडक्शन मशीन की एग्जांपल दी गई हैं। तो हमारी कार्स और मोटर बाइक्स के अंदर जो स्पीडोमीटर्स होते हैं नीडल्स वाले, जिनसे हमें अंदाज़ा होता है कि स्पीड क्या है, ठीक है, वो एनालॉग कंप्यूटर की एक एग्जांपल है। तो वो कंप्यूटर जो हमें एनालॉग रिस्पॉन्स देते हैं, जिन्हें देख के हमें समझना पड़ता है, नतीजा निकालना पड़ता है, इन कंप्यूटर को एनालॉग कंप्यूटर कहते हैं। उसके बाद हमारे पास कंप्यूटर की जो दूसरी टाइप है वो है डिजिटल कंप्यूटर। तो डिजिटल कंप्यूटर बहुत तेज़ रफ्तार हैं और बहुत काम नहायत आसानी और दुरुस्तगी के साथ अंजाम दे सकते हैं। ये ऐसे कंप्यूटर हैं जो बाकायदा हमें डिजिट की फॉर्म में आंसर देते हैं। इसका मतलब ये है कि आज हमारे जो मोबाइल फ़ोन्स हैं या कंप्यूटर है घरों में वो डिजिटल हैं। उनमें जब भी हम कोई काम करते हैं तो अगर डिजिट्स में कहते हैं तो डिजिट में आंसर देते हैं कंप्यूटर, और अगर अल्फ़ाबेटिकली कहेंगे तो अल्फ़ाबेटिकली आंसर होगा। तो ऐसे कंप्यूटर डिजिटल कंप्यूटर कहलाते हैं। इसके अलावा डिजिटल कंप्यूटर जो है वो कैलकुलेशन में बहुत ज़बरदस्त हैं, बहुत फास्ट हैं। और डिजिटल कंप्यूटर में हम जो भी काम करते हैं तो याद रखिएगा कि हमारा कंप्यूटर सिर्फ दो वर्ड्स दो डिजिट 0 और 1 को समझता है। तो इन दो वैल्यू को हम बाइनरी लैंग्वेज कहते हैं। मिसाल के तौर पर अगर आप अपने कंप्यूटर में कोई भी नाम लिखते हैं, जैसा कि अपने नाम की एग्जांपल भी आप ले सकते हैं, अपना नाम ही लिखें तो ये कंप्यूटर एट इस नाम को नहीं समझेगा, बल्कि पहले इस नाम को इन दो वैल्यू यानी 0 और 1 में कन्वर्ट करेगा, फिर इसको समझेगा। इसलिए इसको डिजिटल कंप्यूटर कहा गया है। IBM PC, मैकिन्टॉश, डेल, कम्पैक्ट, मतलब जितने भी कंप्यूटर आजकल हमारे घरों में यूज़ हो रहे हैं वो डिजिटल कंप्यूटर की एग्जांपल्स हैं। डिजिटल कंप्यूटर को मज़ीद आगे डिफरेंट टाइप्स में कन्वर्ट किया गया है, जिसमें आपके पास सबसे पहले आते हैं सुपर कंप्यूटर, मेन फ्रेम कंप्यूटर, माइक्रो कंप्यूटर और मिनी कंप्यूटर। हमारे पास कंप्यूटर की जो तीसरी किस्म है वो है हाइब्रिड कंप्यूटर। तो हाइब्रिड ऐसा कंप्यूटर जो एनालॉग और डिजिटल का कम्बिनेशन है, मतलब ये कंप्यूटर एनालॉग क्वांटिटीज़ और डिजिटल क्वांटिटीज़ दोनों में आंसर देते हैं, एनालॉग कंप्यूटर कहलाते हैं। याद रखिएगा ये जो टर्म है हाइब्रिड, इसका मतलब है मिलाप, दो या दो से ज़्यादा चीज़ों का कम्बिनेशन। तो हाइब्रिड किसका कम्बिनेशन है? एनालॉग प्लस डिजिटल। इसमें एनालॉग और डिजिटल दोनों क्वांटिटीज़ प्रेजेंट होती हैं, मतलब अगर एनालॉग वैल्यू में हो तो इनको डिजिट्स में कन्वर्ट कर देता है ये कंप्यूटर, और अगर डिजिट्स में हो तो एनालॉग में। तो ऐसा कंप्यूटर जो दोनों क्वांटिटीज़ के साथ डील करता है हाइब्रिड कंप्यूटर कहलाता है। तो ये कंप्यूटर अब इस्तेमाल कहाँ पे होते हैं? ये कंप्यूटर ज़्यादातर स्पेस रिसर्च, मेडिकल लैब वगैरह में इस्तेमाल होते हैं। जैसा कि अभी मैंने आपको बताया कि डिजिटल कंप्यूटर को मज़ीद आगे पार्ट्स में डिवाइड किया गया है, तो अब आगे हम इन टाइप्स को देखेंगे।
ان ٹائپس کو ہم کلاسیفیکیشن آف کمپیوٹر کا نام دیتے ہیں، یعنی کلاسیفیکیشن آف کمپیوٹر سے مراد کمپیوٹر کی درجہ بندی، کمپیوٹر کی کلاسز کتنی ہیں، کمپیوٹر اپنی سپیڈ، سائز، اسٹوریج کیپیسٹی کے لحاظ سے کن کن پارٹ میں ڈیوائڈ ہے۔ تو اس میں سب سے پہلے جو ہمارے پاس کمپیوٹر آتا ہے وہ ہے سپر کمپیوٹر۔ سپر کمپیوٹر کو 1960 میں انٹروڈیوس کروایا گیا۔ سپر کمپیوٹر ایسا کمپیوٹر ہے جو سپیڈ کے لحاظ سے باقی تمام کمپیوٹر سے فاسٹ ہے۔ یہ بہت ساری کیلکولیشن ایک ہی سیکنڈ میں پرفارم کر سکتا ہے۔ یہ بنایا اس مقصد کے لیے گیا تاکہ ان جگہوں اور اداروں میں یوز ہو سکے جہاں پر زیادہ کیلکولیشن ہوتی ہے، جہاں سپیڈ زیادہ ریکوائر ہوتی ہے۔ یہ کمپیوٹر زیادہ تر ملٹری، اسپیس ریسرچ، ایٹامک ریسرچ، ویدر پروڈکشن کے لیے استعمال ہوتے ہیں۔ یہ کمپیوٹر سائز میں بہت بڑا ہے کیونکہ اس کے اندر بہت سے پروسیسرز ہیں، تو اس کا انٹرنل اسٹرکچر بہت کمپلیکس ہوتا ہے، جس کی وجہ سے یہ مہنگے بھی بہت ہوتے ہیں۔ یہ وہی لوگ استعمال کر سکتے ہیں جو افورڈ کر سکیں، یا وہ ادارے جہاں سپیڈ کی زیادہ ضرورت ہوتی ہے۔ کلاسیفیکیشن آف کمپیوٹر میں ہمارے پاس کمپیوٹر کی جو دوسری ٹائپ ہے وہ ہے مین فریم کمپیوٹر۔ تو ہمارے پاس سپیڈ کے لحاظ سے جو کمپیوٹر زیادہ تیز ہیں وہ سپر کمپیوٹر ہیں۔ اس کے بعد جو اسٹوریج کیپیسٹی کے لحاظ سے کمپیوٹر سب سے زیادہ ہیں وہ مین فریم کمپیوٹر ہیں۔ یہ ایسا کمپیوٹر ہے جس کی سپیڈ تو زیادہ نہیں لیکن اسٹوریج کیپیسٹی باقی تمام کمپیوٹر سے زیادہ ہے۔ جہاں پر بہت زیادہ مقدار میں ڈیٹا سیو کرنا ہو وہاں مین فریم کمپیوٹر استعمال ہوتے ہیں، جیسا کہ انشورنس کمپنیز، بینک، ملٹی نیشنل کمپنیز، ریلوے وغیرہ میں۔ اس کے بعد ہمارے پاس ڈیجیٹل کمپیوٹر کی کلاسیفیکیشن کی جو تیسری ٹائپ ہے وہ ہے منی کمپیوٹر۔ تو ایسے ادارے جہاں پر بہت زیادہ اسٹوریج کیپیسٹی کی ضرورت نہیں ہوتی وہاں پر منی کمپیوٹر استعمال ہوتے ہیں۔ منی کمپیوٹر سائز، اسپیڈ، اسٹوریج کیپیسٹی میں مین فریم کمپیوٹر سے کم ہے۔ اگر منی کمپیوٹر کو مین فریم کمپیوٹر اور مائکرو کمپیوٹر سے کمپیئر کریں تو یہ ان دونوں کے درمیان میں آتے ہیں، مطلب مین فریم کی نسبت ہلکا ہے اور مائکرو سے زیادہ ہے۔ یہ کمپیوٹر زیادہ تر اسمال انڈسٹریز، لوکل گورنمنٹ آرگنائزیشن، یونیورسٹیز وغیرہ میں استعمال ہوتے ہیں۔ ڈیجیٹل کمپیوٹر کے کلاسیفیکیشن میں ہمارے پاس جو فورتھ ٹائپ ہے وہ ہے مائکرو کمپیوٹر یا پرسنل کمپیوٹر۔ مائکرو کمپیوٹر ایسے کمپیوٹر ہیں جو انڈیویجولز کے لیے بنائے گئے۔ انڈیویجول کہتے ہیں فرد پرسن کو۔ اس سے پہلے جو 3 قسم کے کمپیوٹر ہم نے پڑھے وہ پرسنل استعمال کے لیے نہیں تھے بلکہ لارج آرگنائزیشن میں استعمال ہو رہے تھے، یعنی پرسنل استعمال لارج آرگنائزیشن میں استعمال ہو رہے تھے، لیکن مائکرو کمپیوٹر کو انڈیویجول استعمال یعنی پرسنل استعمال کے لیے بنایا گیا کیونکہ باقی کمپیوٹر کے مقابلے میں اس کی قیمت، اس کی سپیڈ اور اسٹوریج کیپیسٹی کم کی گئی، تو اس طرح اس کی قیمت بھی کم ہو گئی، اور جب قیمت کم ہوئی تو زیادہ تر لوگوں نے اس کو یوز کرنا شروع کر دیا، تو یہ پرسنل کمپیوٹر کے نام سے جانا جانے لگا۔ مائکرو کمپیوٹر کو مزید آگے ڈیفرنٹ پارٹس میں ڈیوائڈ کیا گیا ہے، مطلب ڈیفرنٹ ٹائپس میں ڈیوائڈ کیا گیا ہے، جن میں ہمارے پاس پرسنل کمپیوٹر، پی سی، ہوم کمپیوٹر، پورٹیبل کمپیوٹر۔ تو یہ تمام جو کمپیوٹر کی ٹائپ ہیں یہ ہمارے مائکرو کمپیوٹر یا پرسنل کمپیوٹر میں آتے ہیں۔ ان میں سے مطلب یہ جو زیادہ تر ہمارے گھروں میں آج کل استعمال ہو رہے ہیں، موبائل فون، لیپ ٹاپ، ٹیبلیٹس، یہ تمام جو ہیں یہ مائکرو کمپیوٹر یا پرسنل کمپیوٹر کی ایگزامپلس ہیں۔ Dear students, subjective and objective notes shall be provided, so you should write these notes on your neat copy. Thank you all of you children. You may keep praying from Allah subhanahu wa ta'ala to keep us safe and all the people of the world from the pandemic of COVID-19. Allah Hafiz.